सदा अबू ज़र भाई, अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मेरे भाई, खैरियत से हैं? आप ठीक हैं इंशाल्लाह? आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह का एहसान है, आपकी मैं नवाज़िश है। कुछ गुजारिशात आपसे करना चाहता हूँ। जी सर, जी सर, बोलिए। पाकिस्तान के कुछ हालात ऐसे हैं जिसमें कुछ उलमाए किराम जो हैं वो कुछ ऐसी गुफ्तगू, मसलन एक जवाद नकवी साहब हैं, वो हमारे शिया मुसल्लमात का इनकार करके, गैबत इमाम ज़माना का इनकार करके, वो खुद से कौम को मुखातिब कर रहे हैं कि एक इस्माइलियों की तरह इमाम मुंतखब कर लिया जाए। और फिर एक शिया जाकिर हैं वसीम अब्बास बलोच, वो बरसर मिंबर हजारों मस्जिद के अफराद के इज्तिमा में ये कह रहे हैं कि रिसालत माप नकल कुफर कुफर नबाशत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलम इंसानियत की हिदायत नहीं कर सकते। तो ये मिंबर से कुछ ऐसी बातें हो रही हैं जो नागुफ्ता बे हैं। मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप पाकिस्तानी कौम को, क़यादत को, उलमाए हक्का को ये एक पैगाम दें कि ऐसे हालात में जो लोग गुफ्तगू करते हैं उनको मकतब से फारिग किया जाए या उनसे ऐलान लातल्लुकी, या फिर ये कि उनकी हिदायत के लिए या ये बताया जाए कि वो दुरुस्त कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं। जी सर। नकवी साहब, आपको पता है कि मैं उलमा का काफ़ी मुंतकिद हूँ। उलमा किराम का मैं उनके तर्ज अमल पर और उनके जिस मसीर पे जा रहे हैं, मैं उसका काफ़ी मुखालिफ हूँ और मैं हमेशा से नक़्द करता रहूँ। और हमारे उलमा में इन्हिराफ बहुत है, मिंबरों में इन्हिराफ बहुत है। वसीम बलोच को तो मैं नहीं जानता कि वो कौन है, लेकिन मैं जवाद नकवी, जिसको फर्जन हजारवी कहते हैं, ये नकली सैयद बना हुआ है, इसको मैंने क़ौम में देखा था। उस जमाने में मशहूर नहीं था, उस जमाने में ऐसे एक मोटा था, इधर उधर चलता था, ये सियासी जलसे इस तरह। ईरानी जो इंटेलिजेंस सर्विस है उनकी चमचगरी में मसरूफ था। उस जमाने में स्कैंडल हुआ था उसका, साजिद नकवी साहब का एक स्कैंडल हुआ था वो किसी मॉडल के साथ। उस जमाने में ये जो साजिद नकवी के पैरोकार थे उनको धमकियां देता था कि हम ईरानी इंटेलिजेंस सर्विस के जरिए आपको, ये दोनों साथ थे उस समय में मैंने जब देखा था ये। और वो एक है ना, वो शेख है इस्लामाबाद में जिसका एक अंधा है, नासिर, शेख राजा, नहीं राजा नासिर अब्बास जाफरी, राजा नासिर, ये दोनों साथ थे, दोस्त थे। तो ये एक ही लाइन पे थे। अब शायद इनके दरमियान इख्तिलाफ पैदा हो गया। तो ये देखें, कौम के उलमा में और नजफ के उलमा में अकायदी लिहाज से इन्हिराफ बहुत शदीद है। बाज में इन्हिराफ बहुत ज्यादा है, बाज में इन्हिराफ कम है, लेकिन मुनहरिफ सब तकरीबन सब के सब है। अगर आप कौम और नजफ के उलमा में ऐसे अफराद पैदा करें जिनका अकीदा सलीम हो, अकीदा सही हो, वो बहुत नादिर, बहुत कम है। अक्सर ये लोग मुनहरिफ होते हैं। बाज का इन्हिराफ बहुत शदीद होता है, जैसे कमाल हैदरी साहब हैं, जैसे वो अबुल फजल बुरक़ई साहब थे, जैसे ये जवाद नकवी साहब है। बाज का इन्हिराफ कम है। तो मैं क्या अर्ज कर सकता हूँ, देखें जो दीन के ठेकेदार बने ना, आपके मराजे किराम कहते हैं इस्लाम के वो मुहाफिज हैं, तशय्यो के वो दिफा करते हैं, उनकी जिम्मेदारी बनती है कि भाई एक शख्स है, उसने आपके पैसे खुम्स के नाम पे मदरसा बनाया, वो क्या सहम इमाम लेता है मदरसे में, उधर तालिब इल्म पढ़ते हैं, उसके तालिब इल्म कौम में उनकी दाखिला होती है, नजफ में उनकी दाखिला होती है। ये उनकी जिम्मेदारी बनती है कि भाई ऐसे मुनहरिफ आदमी से बरात का इजहार करें, वो पाकिस्तान की शो को कह दें कि भाई इसको दूर करो। हम तो पहले ही से जवाद नकवी पे लानत करते हैं, वो जाकिरीन जो घटिया बातें करते हैं मनाबिर पे, उन पर लानत करते हैं। हकीकत यह है कि मराजे को उन बातों से जिनमें कुछ लोग उनसे नाराज हो जाए, ठीक है ना, उन बातों में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं हक बात कहने की। वो सिर्फ वहां पे बात कहेंगे जहां पे उनसे सब राजी हों, और ये मामलात ऐसे बहुत कम होते हैं। मराजे का जो पॉलिसी है वो ये है कि उनसे कोई नाराज ना हो और सब उनसे प्यार करें, ताकि उनके ज्यादा से ज्यादा मुक़ल्लिद हों। उनका हदफ दुनिया, उनका हदफ आखिरत नहीं है। तो अगर वो कुछ जवाद नकवी के मुतल्लिक़ कुछ कहेंगे ना, तो उन कंट्रोवर्सी होगी। वो ये समझते हैं कि इसका फायदा क्या होगा, कुछ लोग हमारी तकलीद छोड़ देंगे, कुछ लोग हमें गाली देंगे, इसका फायदा हमें नहीं है। तो इसलिए वो जवाद नकवी के खिलाफ या कमाल हैदरी के खिलाफ एक जुमला नहीं बोलेंगे, मगर यह कि कोई उनको बहुत ज्यादा पैसा दे दे। मसलन एक मौलवी थे लिबनान में एक जमाने में, सैयद हुसैन फजलुल्लाह, आपने नाम सुना होगा, सुना आपने? वो काफी मुनहरिफ थे, बहुत मुनहरिफ थे। वो खुई साहब के शागिर्द थे, किताबें लिखते थे, वो मसलन तकरीर करते थे गदीर ख़ौम के खिलाफ, हज़रत ज़हरा सलाम अलैहा की शहादत के खिलाफ, इस्मत को इनकार, यही बातें जो जवाद नकवी कर रहा है, कमाल है, वो इसी तरह की बातें करता था। तो एक जमाने में वो लिबनान में उसका काफी असर रसूख था, और वो खामनी साहब को आलम नहीं मानता था, खामनी साहब को मर्जे की हैसियत से तस्लीम नहीं करता था। तो खामनी साहब ने बहुत पैसे बांटे। जो उनके खामनी आलम की असल वजह क्या थी कि वो खामनी को नहीं मानता था।
تو مراجع کو ان سے اکسایا. مراجع نے بہت سارے بیان دے کہ بھئی یہ تو آدمی یہ وہابی ہے. پھر اس کا جو ہے شر کافی حد تک دفع ہو گیا مراجع کی وجہ سے. لیکن اس کا اصل وجہ کیا تھا؟ اب بات مراجع کی صحیح تھی کہ یہ وہابی ٹائپ کا آدمی ہے, اس کے عقائد باطل ہیں, عصمت کا مخالف ہے, غدیر خم کا مخالف ہے, شہادت حضرت زہرا سلام اللہ کا مخالف ہے, ابو بکر عمر کی خلافت کو کسی حد تک صحیح مانتا ہے. تو اس کے عقائد بہت خراب تھے, جیسے آج کے جواد نقوی ہے, کمال حیدری, اس طرح. یہ باتیں وہ پہلے سے بھی معلوم تھے مراجع کو, یہ ایسا آدمی پہلے نہیں بولتے تھے. لیکن جب اس نے خامنئی کو کہا کہ یہ مرجع نہیں ہے, بھئی یہ ان پڑھ بچہ ہے, یہ اس کو کس نے مرجع بنایا, پھر خامنئی نے پیسے بانٹے اس کو گرانے کے لیے, پھر انہوں نے بیان دے دی. یہ جواد نقوی یا کمال حیدری ان حضرات کو مراجع اس وقت تک نہیں کہیں گے کچھ, جب تک کہ مراجع کو بخوبی پتہ ہو کہ جواد نقوی کو مارنے کے لیے, یعنی اس کو کچلنے کے لیے, اس کو بدنام کرنے کے لیے, اس کو سیارو کرنے کے لیے اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا. اس وقت تک کچھ نہیں کہیں گے. اگر ان کو کوئی فائدہ ملے تو وہ کہیں گے کچھ الفاظ, سیستانی صاحب بھی بیان دیں گے, ان کے آفس سے سب سے آئے گا. لیکن جب تک ان کو فائدہ نہ ہونا, وہ دین کا پرواہ نہیں ہے کہ بھئی آدم یہ منحرف ہے, لوگ اس سے سیکھ رہے ہیں. وہ دین بھئی کھلونا ہے. شیعہ قوم کب جاگے گی کہ آپ کے مراجع ابو بکر ہیں, آپ کے مراجع عمر ہیں, یہ عثمان ہے, یہ کچھ بھی نہیں. ان کو دین سے صرف اس حد تک وفاداری ہے جب تک ان کو فائدہ پہنچے. ان کی پالیسی یہی ہے کہ ہماری مرجعیت کا مفاد منفعت کس بات میں. علماء, ہم آپ کہتے ہیں علماء پاکستان میں, علماء پاکستان سب مراجع کے مقلد ہیں. مراجع ان کو مراجع اس وقت تک بیان نہیں دیں گے جب تک مراجع کو فائدہ نہ ہو. تو یہ جواد نقوی, ابھی آپ یہ جیسے ایک لعنت ہے نا, لعنت کی توق انسان کے گلے میں پڑ جائے نا, یہ شیعہ قوم کے گلے میں پڑ چکا ہے. اس سے جان ابھی اتنی جلدی نہیں چھوٹے گی. یہ جواد نقوی چلا جائے نا, اس جیسے 10 مزید آتے رہیں گے. جب تک امام زمانہ علیہ السلام نہیں آتے, ایسے بدبخت افراد پیدا ہوتے رہیں گے جو شیعہ عقائد کا انکار کریں گے. لیکن شیعہ قوم کو پتہ ہونا چاہیے صحیح بات وہ ہے جس کے ساتھ دلیل ہو, جس کے ساتھ حجت ہو. جواد نقوی 5 منٹ تک میرے ساتھ بات نہیں کر سکتا, یہ اتنا ان پڑھ آدمی ہے. اس کا ہیکل, اس کا حلیہ اگر دیکھیں نا, وہ اس ہیکل حلیہ بنانا, موٹا داڑھی, امامہ, ہاتھ میں عصا لے کر لاٹھی لے کے چل رہا ہے کہ ایسا کوئی بہت بڑا بزرگ ہے. یہ کچھ بھی نہیں ہے, یہ زیرو ہے علمی لحاظ سے. یہ میرے ساتھ کسی بھی موضوع پہ یہ گفتگو کرے نا, 5 منٹ یہ ٹک نہیں سکتا. یہ ان پڑھ آدمی ہے, یہ کچھ بھی نہیں. عقائد کے لحاظ سے بالکل کافر ہے, مرتد ہے یہ شخص. اور یہ میں مبالغہ نہیں کر رہا میرے عزیزوں, میرے بھائیوں, میں مبالغہ نہیں, میں حقیقت آپ کو بتا رہا ہوں. لیکن میں کیا عرض کروں کہ شیعہ قوم اتنی سوئی ہوئی قوم ہے, شیعہ قوم کی حالت اتنا خستہ ہے. شیعہ قوم, میں کیا عرض کروں, اس بات پہ میں روؤں کہ مصیبت ایک تو دو تو نہیں ہے نا, مصیبت یہی ہے آپ لوگوں کی کہ آپ شیعہ قوم اگر واقعا آپ شیعہ ہوتے تو ایسے علماء کی آپ عزت نہ کرتے کہ جو علن آ کر آپ کے مسلم عقائد کا انکار کرتے ہیں, اہل بیت علیہ السلام کے غاصبین کی وہ تعریف و تمجید کرتے ہیں, حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے قاتلین کی وہ عزت کرتے ہیں. سبحان اللہ, آپ کے منابر پر. اور تم کس منہ سے دکھاؤ گے؟ تم شیعہ, تم مجھے بتاؤ, تم محرم میں تم اتنے عزاداری کرتے ہو, پشت سے خون بہاتے ہو, کس لیے؟ یہ صرف رسم ہے, ایک صرف رواج ہے, ایک روایت ہے, ختم. اس کا کوئی حقیقت نہیں ہے. یا واقعا تم اہل بیت علیہ السلام سے محبت کرتے ہو, یہ محبت کے لیے. اگر یہ عزاداریاں جو پشت سے خون بہاتے ہو, بدن سے زخم آ جاتی ہے, یہ سب پیسے خرچ کرتے ہو اس لیے کہ محبت ہے حسین علیہ السلام سے, محبت ہے حسین کی ماں سے, محبت ہے حسین کے والد گرامی سے, ان کے جد سے, ان کے بھائی سے, حسین پاک علیہ السلام سے, 12 ائمہ علیہ السلام سے. تو ایسے اہل بیت علیہ السلام کی دشمنوں کی عزت تمہارے شہر میں کیوں ہو رہی ہے؟ تمہاری مساجد میں, تمہارے حسینیوں میں کیوں ہو رہی ہے؟ تو پتہ چلا نا کہ تمہاری جو محبت ہے, اس محبت میں ہمیں شک ہے بھئی اخلاص یہ صحیح نہیں ہے. اس طرح اگر تم واقعا محب اہل بیت علیہ السلام ہو تو اپنے صفوف کو پاک کرو ایسے کمینوں سے, ایسے گندے افراد سے. دیکھیں واقعا اگر جواد نقوی کے پاس دلیل ہوتی نا, وہ سے مناظرہ نہیں کرتا. اور بھی بہت سارے ہیں جو اس کے مخالف ہیں. علماء پاک, یہ تو اتنا گھٹیا آدمی ہے, اس کو تو علماء پاکستان کے اپنے ذاکرین اس کو ایسے ذلیل کریں نا کسی مناظرے میں. یہ کسی کے ساتھ کیا آج تک اس نے کوئی مناظر, کوئی علمی گفتگو کیا؟ کبھی نہیں کیا. کبھی کرتا ہے صرف تقریر کرتا ہے, سوال جواب کرتا ہے, کبھی کسی علماء کے ساتھ کبھی نہیں کرے. معذرت کے ساتھ نقوی صاحب, رضا عباس نقوی صاحب, آپ بولیں, میں نے بہت بات کی. رضا بھائی ڈسکنیکٹ ہو گئے. رضا بھائی کچھ بولیں. رضا صاحب کو کیا کریں بھائی؟ رضا صاحب شاید ڈسکنیکٹ ہے, معذرت کے ساتھ یہ ڈسکنیکٹ ہو گئے. ان کو دوبارہ لیں گے جب یہ واپس آ جائیں گے.